नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुल बकरह का तर्जुमा सवाल और जवाब की शक्ल में पढ़ रहे हैं। आज पारा 2 रुबा 2 आयत नंबर 187 पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उहिल्ल लकुम, हलाल किया गया तुम्हारे लिए। कब हलाल किया गया? लैलत सियाम, जैसे कि आप जान रहे हैं कि हम रोज़ों के हवाले से अहकामात पढ़ रहे हैं। तो यहाँ क्या बताया जा रहा है कि तुम्हारे लिए हलाल किया गया कब? लैलत सियाम, रोज़े की रात में। क्या चीज़ हलाल कर दी गई? अर्रफ़सु इला निसाइकुम, रुग़बत करना इला तरफ निसाइकुम, अपनी औरतों के, यानी मुबाशरत करना। क्यों हलाल किया गया? हुन्ना लिबासुल लकुम, वो लिबास हैं तुम्हारे लिए। व अंतुम लिबासुल लहुन, और तुम लिबास हो उनके लिए, यानी एक दूसरे की इज़्ज़त की हिफाजत करने वाले हो। फिर फरमाया अलिमल्लाहु, जान लिया अल्लाह ने, या जान लिया अल्लाह ने, या क्या कह सकते हैं कि अल्लाह जानता है। क्या जानता है अल्लाह सुब्हानहु व तआला? अन्नकुम कुंतुम, बेशक थे तुम, तख्तानूना, तुम खयानत करते, अनफुसकुम, अपने नफ्सों से, यानी क्या करते? मुबाशरत करते अपनी औरतों से। खयानत के बावजूद अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने क्या किया? फ़ताब अलैकुम, तो वो मेहरबान हुआ तुम पर। वअफ़ा अन्कुम, और उसने दरगुज़र किया तुमसे, यानी ये ख़यानत करना, ये मुबाशरत करना, क्या किया? इससे दरगुज़र किया। क्या मेहरबानी हुई? हुक्म दिया फ़लआन बाशिरूहुन्ना, बस अब मुबाशरत करो उनसे। लेकिन ये कब करना है? रोज़े की रात में, रोज़े के दरमियान नहीं, बल्कि रोज़े की रातों में इसको मुबाशरत को हलाल किया गया। अलिमल्लाहु अन्नकुम कुंतुम तख्तानून अनफुसकुम, इसके बारे में बरा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि जब रमज़ान के रोज़ों का हुक्म नाजिल हुआ तो लोग पूरा रमज़ान अपनी बीवियों के पास नहीं जाते थे, लेकिन इस सिलसिले में बाज़ लोगों से कोताही हो गई और वो अपनी जानों के साथ ख़यानत कर बैठे, तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई। बात दरअसल क्या थी कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने वाज़ेह तौर पर इस चीज़ को मना नहीं किया था, यानी वाज़ेह तौर पर इसका कोई हुक्म मौजूद नहीं था कि रोज़े की रातों में क्या कर सकते हैं। लेकिन इसके बावजूद लोग यही समझते थे कि रोज़े के दरमियान और रोज़े की रातों में बीवियों के पास जाना सही नहीं, इसलिए वो इससे बचते थे। जब इनसे कोताही हो गई तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इनको इस बात की इजाज़त दे दी। किस बात की? मुबाशरत करने की इजाज़त दे दी, मियाँ बीवी की हमबस्तरी की इजाज़त दे दी। और साथ ही क्या बताया? वबतगू, और तलाश करो, यानी इजाज़त के बाद क्या कहा? वबतगू, और तलाश करो। क्या चीज़ तलाश करो? मुबाशरत से मा कतबल्लाहु लकुम, जो लिखा अल्लाह ने तुम्हारे लिए, यानी औलाद का हसूल क्या है? ये मिन जानिब अल्लाह के है। जो अल्लाह ने आपके नसीब में जितनी औलाद लिख दी है उसने तो आना है, और अगर नहीं लिखी है तो उसने नहीं आना है। आप क्या तलाश करेंगे? आप किसकी कोशिश करेंगे? कि जो अल्लाह ने आपके लिए लिख दिया है उसके लिए आप कोशिश करें। वबतगू, और तलाश करो, मा कतबल्लाहु लकुम, जो लिखा अल्लाह ने तुम्हारे लिए। और क्या करो? वकुलू वशरबू, और खाओ और पियो। कब तक? हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अबयद, हत्ता, यहाँ तक कि यतबय्यना, वाज़े हो जाए, लकुम, तुम्हारे लिए, अल खैतुल अबयद, धागा सफ़ेद। किस चीज़ से वाज़े हो जाए? मिनल खैतिल अस्वद, सिया धागे से, मिनल फज्र, फजर के वक्त। तो यहाँ से हमें क्या पता चला? कुलू वशरबू से कि रोज़े की हालत में 3 हलाल काम अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हराम किए हुए थे। वो क्या था? यानी बीवी से सोहबत करना और खाना और पीना। इन तीनों चीज़ों से रुके रहने का नाम ही क्या है? रोज़ा। तो रोज़े की हालत में सोहबत करना, खाना और पीना बंद है, लेकिन अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने रोज़े की रातों में इन तीनों बातों की इजाज़त दे दी। और कब तक इजाज़त दी? यानी रोज़ा खोलने के बाद से लेकर सुबह के वक्त तक
یعنی جب سفید اور سیاہ دھاگے میں امتیاز نہ پیدا ہو جائے۔ سیاہ اور سفید دھاگوں سے کیا مراد ہے؟ رات کی تاریکی اور دن کی روشنی مراد ہے۔ یہ بھی جان لینا چاہیے کہ سحری اور افطاری کے اوقات کیا ہیں۔ تو زید بن ثابت رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ ہم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سحری کھائی، پھر ہم نماز کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے۔ انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے زید سے پوچھا رضی اللہ عنہ کہ اذان اور سحری میں کتنا وقفہ تھا؟ انہوں نے فرمایا کہ 50 آیات پڑھنے کے بقدر۔ تو یہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سحری کو دیر تک کرنا چاہیے، لیکن کتنی دیر تک کرتے رہنا چاہیے؟ تو بات یہ ہے کہ آپ اپنے ہی اندازے سے دیکھ لیں کہ 50 آیت 2 پیج، جیسے آپ سورہ ملک پڑھتے ہیں یا سورہ نبا پڑھتے ہیں، تو آپ کبھی آیات جو ہیں لمبی بھی ہوتی ہیں، کبھی آیات چھوٹی بھی ہوتی ہیں، تو 2 سے 3 پیج آپ دیکھ لیں کہ آپ کتنے منٹ میں پڑھ لیتے ہیں، کتنا زیادہ ٹائم لگ سکتا ہے ان کو پڑھنے میں، 5 منٹ 6 منٹ۔ تو اتنا وقفے رکھ کے آپ اپنا کھانا کھا سکتے ہیں۔ ہاں، یہ بات بھی صحیح ہے کہ جب اذان کا وقت ہو جائے، آپ کے ہاتھ میں کچھ ہو تو آپ اس کو کھا رہے ہوں تو اس کو آپ کمپلیٹ کر لیں، لیکن یہ نہیں کہ آپ کے ہاتھ میں پوری پلیٹ ہے تو آپ مسلسل اس کو کھاتے رہیں کہ میرے ہاتھ میں تو پوری پلیٹ ہے۔ نہیں، جو لقمہ آپ کے منہ میں ہے آپ اس کو کھا لیں۔ اذان کی ختم ہونے کا انتظار نہیں کرنا، جب کہ اذان ہو گئی تو وقت ختم ہو گیا، اور وہ وقت امپورٹنٹ ہے جس وقت اذان شروع ہوتی ہے، جو وقت آپ تم آسان ہے الحمدللہ، آپ اپنے فون پہ ٹائم دیکھ سکتے ہیں کہ نماز کا اذان کا وقت کیا ہے، فجر کا وقت کیا ہے، آپ اس سے پہلے اپنی تیاری مکمل کر لیں۔ دوسری چیز کیا ہے؟ افطاری کے وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ اس وقت تک خیر و بھلائی میں رہیں گے جب تک روزہ افطار کرنے میں جلدی کریں گے۔ تو اس بات کو بھی لازمی یاد رکھنا ہے کہ افطار کرنے میں جلدی کرنی ہے، جیسے اذان کی آواز آتی ہے، یعنی الحمدللہ پاکستان میں آپ کو اذان کی آواز آتی ہے۔ یعنی جو لوگ ایسے ممالک میں رہتے ہیں جہاں اذان کی آواز نہیں آتی، تو اپنے وقت کے حساب سے جو ہے وہ افطار کرنے میں جلدی کریں، جیسے وقت ہو جائے تو پھر 5 سے 10 منٹ ویٹ نہ کریں، یہ طریقہ صحیح نہیں ہے، بلکہ جب وقت ہو جائے تو فوری طور پر افطار کر لیں۔ آگے فرمایا جہاں اجازت ملی تھی مباشرت کرنے کی، اس کے بعد کیا فرمایا؟ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ، اور نہ تو مباشرت کرو، کب؟ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ، اس حال میں کہ تم اعتکاف کرنے والے ہو، یہ ان سے یہاں پہ آئے گا، اور نہ تم مباشرت کرو ان سے۔ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ، اس حال میں کہ تم اعتکاف کرنے والے ہو۔ اعتکاف کہاں کرنا ہے؟ کہاں؟ فی المساجد، مسجدوں میں، یعنی اعتکاف کہاں ہوتا ہے؟ مسجد میں۔ ان سب باتوں کو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ تِلْکَ حدود اللہ، یہ کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں۔ فَلَا تَقْرَبُوهَا، تو نہ تم قریب جاؤ ان کے، یعنی ان کے خلاف کوئی کام نہیں کرنا۔ اگر اعتکاف کرنے والا مباشرت کر لیتا ہے تو کیا ہوگا؟ اس کا اعتکاف باطل ہو جائے گا۔ روزے کے درمیان مباشرت کر لیتا ہے یا کھانا پینا کر لیتا ہے تو کیا ہوگا؟ روزہ باطل ہو جائے گا، روزہ ٹوٹ جائے گا۔ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ، چونکہ اعتکاف کا رمضان سے خاص تعلق ہے، اس لیے یہاں اعتکاف کے احکام کی طرف اشارہ فرما دیا۔ اعتکاف کا معنی کیا ہے؟ کہ اپنے آپ کو کسی کے ساتھ یا کسی جگہ روک کر رکھنا۔ اعتکاف میں بیوی سے مباشرت جائز نہیں، نہ ہی مسجد سے نکلنا جائز ہے، سوائے اس ضرورت کے جس کے بغیر چارہ نہ ہو، یعنی رفع حاجت کے لیے۔ اگر مباشرت کرے گا یا مجبوری والی ضرورت کے بغیر نکلے گا تو اعتکاف باطل ہو جائے گا۔ یہ سب کیا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیوں بیان کیا ہے؟ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ آيَاتِهِ، اسی طرح واضح کرتا ہے اللہ اپنی آیات۔ کس کے لیے؟ للناس، لوگوں کے لیے۔ کیوں؟ لعلہم یتقون، تاکہ وہ بچ جائیں، تاکہ وہ تقوی اختیار کریں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔